मैं चैलेंज देता रहा हूं कि इमरान खान को खड़ा कर ले मेरे हल्के में। आप भी चैलेंज देता हूं। और चाचा जी मैं कह रहा एमी मैं तेनू भी जानना मैं जलसों में कहता रहा हूं ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਓ होएगा ਤੁਹਾਡਾ होएगा मैं कहना चैलेंज कर रहा। मैंने कहा था 18 में कि मेरे हल्के में इलेक्शन लड़े इमरान खान। आप सियासी तकरीर नहीं है, तुम आगे लड़ लो। राणा साहब मेरी तरफ देखिए, राणा साहब ने नीचे से कहता था। राणा साहब मेरी तरफ देखिए, राणा साहब नो क्रॉस टॉक, नो क्रॉस टॉक, मेरी तरफ देखिए। ये बात करते हैं ऐसे, इनका बाप होगा। राणा साहब मेरी तरफ देखें। बात सुने अमन, मेरे मत मेरे साथ बात। राणा साहब आप तो बड़े ठंडे हैं। राणा साहब इधर देखें। राणा साहब इधर देखें। आप अपने लीडर की इज्जत करें। राणा साहब आपके लीडर को जानता हूं। अच्छा राणा साहब मेरे हल्के में इसने जमीन फरार कर ली। राणा साहब आप इधर देखें जी, इधर ये ऐसे बात करते। कोई नहीं भतीजे आपका, सारे लोटों का टोला है। आपका नहीं है राणा साहब, भतीजे आपका। ये मेरी बात सुने, ये अमर लोटा नहीं है। राणा साहब ये वो लोटा नहीं है। राणा साहब भतीजे आप बात करते हैं। डोगर साहब भतीजे हैं आपके। चले आप मेरी बात। और चोर तेरा बाप चोर हो, आप सारा टबर चोर हो। नहीं अतीक नहीं, बिलाल खा गए हो। और छोड़ो आप हो। आतिफ साहब तशरीफ रखें, तशरीफ रखें। ना ना नहीं आतिफ नहीं, प्लीज प्लीज नहीं प्लीज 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 वापस जाएं, प्लीज प्लीज वापस जाएं। चले राणा साहब छोड़ें प्लीज प्लीज। आतिफ तशरीफ रखें। आतिफ प्लीज, आतिफ साहब बैठे प्लीज। यार राणा साहब वो भतीजा है आपका, प्लीज आप जरा सा। नहीं वो आपका एक बड़ा पुराना रिश्ता है, वो हम सियासत जरूर करें मगर रिश्ता है, प्लीज। अच्छा प्लीज तशरीफ रखें। आप तशरीफ रखें। आतिफ प्लीज तशरीफ रखिए। आतिफ साहब प्लीज तशरीफ रखें। राणा साहब करते प्लीज। राणा साहब प्लीज इधर। अतीक यहाँ बैठ जाए प्लीज। राणा साहब का भाई का कि पीटीआई लाख बुरा चाहे क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। ये चाहते रहें जो मर्जी, ये हसद करते रहें। अकबर साहब उस दिन कह रहे थे हम तो जीत के मैं आया हूं। भाई आप जीत के आए हैं तो बाकी कौन से जीत के नहीं आए? मैं आपके सामने खड़ा हूं। ब्रिगेड साहब हंसने वाली बात नहीं है। मैं हल्फन इनके नीचे कहता हूं अगर मुझे एक वोट भी गलत पड़ा हो, मुझे अगर मेरे खिलाफ वोट पड़े हो सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा क्या क्या वहां पे जो रिटर्निंग अफसर थी या जो क्या होता रहा, ये मुझे पता है। या किसी तरह आप जानते हैं सारी बातें। तो मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरे हल्के में एक एमपीए की सीट खाली हुई, तो वहां पे उस वक्त परवेज इलाही साहब की हुकूमत थी और वहां पे बाई इलेक्शन हुआ और वहां पे इमरान खान साहब ने जलसा किया शरकपुर शरीफ में। मैं आपको बता रहा हूं, और मैंने भी जलसा किया, हमारी क़यादत ने जलसा नहीं किया। और वहां पे आपकी सारी क़यादत एडमिनिस्ट्रेशन तो थी ना, डीपीओ डीसीओ जो भी थे लगे हुए थे। यहाँ से असद उमर साहब, यहाँ से शफकत महमूद साहब, कोई वो मियां साहब का बेटा हमाद अजहर, वो मेरा ख्याल 20 लोग थे। ये यास्मीन राशिद जो भी लीडर थे इनके, डेरे पे गए जहां मैं आज तक जिंदगी में नहीं गया। वहां डेरे पे घूमे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम बाई इलेक्शन इनसे जीते जब इनकी गवर्नमेंट थी शरकपुर शरीफ में। ये बात ऐसे करते हैं जिस तरह ये पता नहीं किस तरह। मैं चैलेंज देता रहा हूं कि इमरान खान को खड़ा कर ले मेरे हल्के में। आप भी चैलेंज देता हूं। और चाचा जी मैं कह रहा एमी मैं तेनू भी जानना मैं जलसों में कहता रहा हूं ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਓ होएगा मैं कहना चैलेंज कर रहा। मैंने कहा था 18 में कि मेरे हल्के में इलेक्शन लड़े इमरान खान।
آپ سیاسی تقریر نہیں ہے، رانا تم صاحب آگے لڑ لو۔ رانا صاحب میری طرف دیکھیے، رانا صاحب قسم نے نیچے سے کہتا تھا، رانا صاحب میری طرف دیکھیے، صاحب اگر ایسے رانا صاحب نو کراس ٹاک، اس کے والد صاحب کو بھی نو کراس ٹاک، میری طرف دیکھیں، یہ بات کرتے ہیں ایسے، ان کا باپ ہوگا رانا صاحب میری طرف دیکھیں، بات سنیں امن، میرے مت میں صاحب بات رانا صاحب آپ تو بڑے ٹھنڈے ہیں، رانا صاحب ادھر دیکھیں، رانا صاحب ادھر دیکھیں، آپ اپنے لیڈر کی عزت کریں، رانا صاحب آپ کے لیڈر کو جانتا ہوں، اچھا رانا صاحب میرے حلقے میں اس نے زمین فراڈ سے لی، رانا صاحب آپ ادھر دیکھیں جی، ادھر یہ ایسے بات کرتے ہیں، کوئی نہیں بھتیجے آپ کا، سارے لوٹوں کا ٹولہ ہے، آپ کا لوٹے نہیں ہے، رانا صاحب بھتیجا ہے آپ کا، یہ میری بات سنیں، یہ امر لوٹا نہیں ہے، رانا صاحب یہ وہ لوٹا نہیں ہے، رانا صاحب بھتیجا ہے آپ کا، بات کرتے ہیں، ڈوگر صاحب بھتیجے ہیں آپ کے، چلیں بات آپ میری بات، اور چور تیرا پانچ چور ہو، آپ سارا ڈبل چور ہو، نہیں عتیق نہیں، بلال اور چھوڑو آپ عاطف صاحب تشریف رکھیں، تشریف رکھیں، نہیں عاطف نہیں، پلیز پلیز نہیں پلیز واپس جائیں، پلیز واپس جائیں، چلیں رانا صاحب چھوڑیں، پلیز عاطف تشریف رکھیں، عاطف پلیز، عاطف صاحب بیٹھیں پلیز، یار رانا صاحب وہ بھتیجا ہے آپ کا، پلیز آپ ذرا سا، نہیں آپ کا ایک بڑا پرانا رشتہ ہے، وہ ہم سیاست ضرور کریں مگر رشتہ پلیز، اچھا پلیز تشریف رکھیں، آپ تشریف رکھیں، عاطف پلیز تشریف رکھیے، عاطف صاحب پلیز تشریف رکھیں، رانا صاحب کرتے پلیز، رانا صاحب پلیز ادھر، عتیق یہاں بیٹھ جائیں پلیز، رانا صاحب کا بھائی کہا کہ پی ٹی آئی لاکھ برا چاہے کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، یہ چاہتے رہیں جو مرضی، یہ حسد کرتے رہیں، یہ جلتے رہیں، وہی مکافات عمل ہے، یہ پرنسپل ہے، یار میں تقریر کر رہا ہوں، یہ مکافات عمل ہے، یہ ایک پڑھی لکھی بات ہے کہ مکافات عمل ہوتا ہے۔ میں اب پھر سیاسی بات کروں گا کہ جب ہمارے عورتوں کے دروازے توڑے گئے، جب جیلوں میں ہم پھرتے رہے، آج اس وقت ہم نے کہا تھا، ہم نے یہاں کھڑے ہو کے، پتہ نہیں یہ ممبر تھے یا نہیں، شہباز صاحب نے کہا تھا، بلاول صاحب نے کہا تھا، زرداری صاحب نے کہا تھا، عمران خان آپ آگے ہیں، یہاں بیٹھے ہوئے تھے عمران خان، آپ آگے ہیں، جس طرح بھی آئے ہیں، جس طرح بٹھائے گئے ہیں، اس سے ہمیں ایشو نہیں ہے، لیکن ہمیں کہا گیا کہ حلف نہ لیں اس اسمبلی میں آپ کو بتا رہا ہوں، فضل الرحمان صاحب نے کہا، سب نے کہا، لیکن ہم نے فیصلہ کیا کہ نہیں، ہم سسٹم کا حصہ بنیں گے، اور ہم یہاں آئے، اور وہاں پہ بلاول صاحب نے کہا تھا، عمران خان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اس سے زیادہ کوئی اور کچھ نہیں کر سکتا کہ آپ قدم بڑھائے چلیں۔ ہم یہاں کہتے رہے کہ عمران خان صاحب آپ جو کر رہے ہیں مت کریں، کل کو جو ٹائم آنا ہے پھر وہی ہوگا، آئیے مل کے ہم آگے بڑھیں، لیکن کسی نے ہماری نہیں سنی۔ آج چلیں، تاریخ دہرا رہی ہے، تاریخ آگے بھی ہوگی، لیکن آج میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان نے جو کام کیا ہے، پرائم منسٹر صاحب نے جو ان کو یہ اعزاز ملا ہے فیلڈ مارشل صاحب کو، حسد کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ یہ تاریخ رقم ہوئی ہے، 19 کو تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے، یہ تاریخ میں یاد رہے گا پاکستان کا رول کہ یہ حکومت تھی جس نے یہ کام کیا تھا۔ اب میں اسپیکر صاحب بجٹ پہ بات کروں گا کہ بجٹ جس طرح جو حالات ہیں اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے وزیر خزانہ صاحب نے وہ ایک ہے تاریخ ہے کہ سود کی اٹی سے یوسف کو خریدنے جانا، یہ جتنے ہمارے لمیٹڈ ریسورسز ہیں، جس طرح